सवाल, कुरान में कितनी सूरतें और पारे हैं? जवाब, कुरान में 30 पारे और 114 सूरतें हैं। सवाल, कौन सी औरत घर में हो तो घर में गुर्बत रहती है, बरकत नहीं आती? जवाब, जो ऊंची आवाज में बात करती हो। सवाल, किस नाम वाली लड़की घर में हो तो घर में बरकत आती है, गुर्बत नहीं आती? जवाब, फातिमा नाम वाली लड़कियां। सवाल, इस्लाम की पहली मस्जिद कौन सी है? जवाब, मस्जिद कुबा। सवाल, इस्लाम की सबसे बड़ी मस्जिद कौन सी है? जवाब, मस्जिद अल हराम। सवाल, मस्जिद नबवी कहाँ वाक़या है? जवाब, मदीना मुनव्वरा में। सवाल, हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहाँ दफन है? जवाब, दमिश्क यानी शाम में। सवाल, हजरत अबू अय्यूब अंसारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहाँ दफन है? जवाब, कस्तंतनिया यानी इस्तांबुल में। सवाल, हजरत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कहाँ दफन है? जवाब, मक्का मुकरमा के जन्नतुल माला कब्रिस्तान में। सवाल, मरने के बाद मुर्दा कितने सालों तक अपने घर वालों को याद करता है और रोता है? जवाब, बाज़ रिवायत से मालूम होता है कि मैयत अपने घर वालों के अमाल देखता है। अगर वो नेक काम करे तो खुश होता है और अगर बुरे काम करे तो रंजीदा होता है। सवाल, क्या मैयत मरने के बाद रोता भी है? जवाब, अगर घर वाले बुरे अमाल करें तो मैयत की रूह को तकलीफ होती है, लेकिन कितने साल तक रोता है इसकी कोई सही हदीस मौजूद नहीं। सवाल, इस्लाम में सबसे पहले अजान किसने दी? जवाब, हजरत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने। सवाल, वो कौन सा फरिश्ता है जो बारिश बरसाता है? जवाब, हजरत मिकाईल अलैहिस्सलाम। सवाल, कुरान पाक में कितनी सूरतों के शुरू में हरूफ मक्तात हैं? जवाब, 29 में। सवाल, काबा को किस नबी ने दोबारा तामीर किया? जवाब, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने। सवाल, जन्नत में औरतों के जेवरात किस चीज के होंगे? जवाब, सोने और मोतियों के। सवाल, सबसे पहले कौन सी वही नाजिल हुई? जवाब, सूरत अल की इब्तिदाई आयात। सवाल, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने किस दरिया को असा से 2 हिस्सों में तकसीम किया? जवाब, दरियाए नील को। सवाल, हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती किस पहाड़ पर ठहरी? जवाब, कोहे जोदी पर। सवाल, कुरान में कितनी सूरतों के नाम नबियों पर हैं? जवाब, 6 सूरतों के। सवाल, कयामत के दिन सबसे पहले किस नबी को शफाअत का हक मिलेगा? जवाब, हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। सवाल, मुनाफिकीन की सबसे बड़ी निशानी क्या है? जवाब, बात करे तो झूठ बोले। सवाल, हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के बेटों के नाम क्या थे? जवाब, इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। सवाल, कुरान में लैलतुल कद्र को कितनी बार जिक्र किया गया है? जवाब, 3 बार। सवाल, दुनिया की पहली औरत कौन थी? जवाब, हजरत हवा अलैहिस्सलाम। सवाल, सबसे पहले कलमा पढ़ने वाली औरत कौन थी? जवाब, हजरत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। सवाल, कुरान में सबसे ज्यादा जिक्र किस नबी का आया है? जवाब, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का। सवाल, हजरत आदम अलैहिस्सलाम को किस मिट्टी से बनाया गया? जवाब, सियाह चिकनी मिट्टी से। सवाल, कुरान में सबसे ज्यादा बार किस चीज का जिक्र आया है? जवाब, अल्लाह ताला का जिक्र।
سوال: جنت میں سب سے پہلے داخل ہونے والے کون ہوں گے؟ جواب: حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ سوال: کس وقت 3 گھونٹ پانی پینے والا کبھی بیمار نہیں ہوتا؟ جواب: روایت کے مطابق جو شخص فجر کے وقت اٹھتے ہی خالی پیٹ 3 گھونٹ پانی سنت کے طریقے کے مطابق پی لیتا ہے، اللہ تعالیٰ اسے بہت سی بیماریوں سے حفاظت عطا فرماتے ہیں۔ یعنی صبح سویرے جاگ کر 3 گھونٹ پانی پینا جسم کے لیے بہت مفید ہے اور اسے بیماریوں سے بچانے کا بہترین نسخہ سمجھا جاتا ہے۔ سوال: حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ کا نام کیا تھا؟ جواب: حضرت مریم علیہ السلام۔ سوال: حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عصا کس لکڑی کا تھا؟ جواب: سنت کی لکڑی کا۔ سوال: سب سے پہلے کون سا خلیفہ امیر المومنین کہلایا؟ جواب: حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ سوال: حضرت جبرائیل علیہ السلام کو قرآن میں کس نام سے پکارا گیا ہے؟ جواب: روح الامین۔ سوال: قیامت کے دن سب سے پہلے کس کو لباس پہنایا جائے گا؟ جواب: حضرت ابراہیم علیہ السلام کو۔ سوال: سب سے پہلے خانہ کعبہ کو کس نے تعمیر کیا؟ جواب: حضرت آدم علیہ السلام نے۔ سوال: حضرت نوح علیہ السلام کی قوم کو کس عذاب نے پکڑا؟ جواب: طوفان کے عذاب نے۔ سوال: حضرت یعقوب علیہ السلام کے بیٹے کا کیا نام تھا جو سب سے زیادہ صبر والے تھے؟ جواب: حضرت یوسف علیہ السلام۔ سوال: کون سی چیز نہار منہ پینے سے 80 سال تک بڑھاپا نہیں آتا؟ جواب: انجیر کے ساتھ دودھ۔ سوال: حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وصال کس شہر میں ہوا؟ جواب: مدینہ منورہ میں۔ سوال: سب سے پہلے کون سی امت پر عذاب آیا؟ جواب: حضرت نوح علیہ السلام کی قوم پر۔ سوال: قرآن کی سب سے بڑی سورت کون سی ہے؟ جواب: سورۃ البقرہ۔ سوال: دوزخ کا سب سے ہلکا عذاب کیا ہے؟ جواب: آگ کی جوتی جس سے دماغ کھولنے لگے گا۔ سوال: جنت کا سب سے اعلیٰ مقام کیا ہے؟ جواب: فردوس اعلیٰ۔ سوال: حضرت یوسف علیہ السلام کو کس ملک میں قید کیا گیا؟ جواب: حضرت یوسف علیہ السلام کو مصر میں قید کیا گیا۔ سوال: حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کس سمندر کو اللہ کے حکم سے پھاڑا؟ جواب: بحر کلزم، بحر احمر۔